बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, एतदाल न्यूज़ स्टूडियो से आपका मेज़बान इरफान मुग़ल हाज़िर खिदमत है। आज मेरे साथ अबुल मोज़म तुराबी जो सीनियर सहाफ़ी हैं डेरा इस्माइल ख़ान के और रोज़नामा एतदाल के रेगुलर कालम निगार भी हैं, वो मौजूद हैं। आज हमने थोड़ी सी गुफ्तगू करनी है, मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादले ख्याल करना है। तो मैं जनाब तुराबी साहब को खुशामदीद भी कहता हूँ एतदाल न्यूज़ स्टूडियो में, और मैं बग़ैर किसी तवक्कुफ़ से उनसे पहले राय लूँगा, फिर मैं अपना भी फीडबैक दूँगा कि मैं इन हालात के हवाले से क्या कहना चाहता हूँ, जो मेरे क्या ख्यालात हैं। तो तुराबी साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि अभी कल परसों पीस पार्टी के जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, सरबराह हैं पार्टी के, उन्होंने ये बयान दिया है कि अब जो है हम इन हाउस तब्दीली लाएंगे और वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद तहरीक लाएंगे। तो इसको आप किस तनाज़र में देखते हैं, इसको क्या समझते हैं कि क्या वाकई इस तरह की सूरत हाल हो जाएगी, ये कामयाब हो जाएंगे, या अपोजिशन आपको तकसीम होती नज़र आ रही है? आप क्या कहते हैं? देखिए, तकसीम की बात नहीं है। पीडीएम को पहले भी यही समझा जा रहा है कि वो अपने इख्तलाफात की वजह से तीनों जो बड़ी पार्टियां हैं वो, और फिर उनके साथ जो दीगर जमातें हैं, उनका मौक़िफ़ तो एक ही है, टारगेट भी एक ही है, और वो मकसद यही है कि इस हुकूमत से किसी न किसी तरह से जान छुड़ाई जाए, से निजात हासिल की जाए। ठीक है। और उनका जो एक बेसिक टारगेट है वो ये है कि एस्टेब्लिशमेंट की जो मुदाखलत है उसे ख़त्म किया जाए। ठीक है। अब मौलाना फजल रहमान पहले दिन से ही ख़िलाफ़ थे। मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी जो हैं वो उनसे मुख्तलिफ राय रखती थी, और हत्ता कि उन्होंने पिछले साल वक्तन उनकी राय चेंज होती रही है। उन्होंने जब कभी क्या कहते थे, कभी आज़ादी मार्च किया, बड़ी तैयारियों के साथ वो गए थे, तो उन्होंने अपना जो काम है वो मुकम्मल किया, लेकिन इन पार्टियों ने इस तरह उनका साथ नहीं दिया था। फिर पीडीएम बन गया, फिर एक प्लेटफॉर्म पे भी आ गए हैं, लेकिन अब उनके ज़ाहिर है कि तीनों पार्टियां भी अलग-अलग हैं, दीगर पार्टियां भी, उनकी पॉलिसियां अपनी हैं, दस्तूर आइन अपना है, उनकी फ़िक्र व सोच भी अपनी अपनी है। तो अब एक टारगेट को हासिल करने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। तो मौलाना फजल रहमान जो है वो पहले दिन से कहते हैं कि जी पार्लियामेंट में नहीं जाना चाहिए था, और अभी भी वो कहते हैं कि हमें तहरीक चला के हुकूमत को मजबूर कर देना चाहिए कि वो ख़त्म हो जाए, या एस्टेब्लिशमेंट को इतना मजबूर कर देना चाहिए कि वो दखलंदाजी ना करे और सियासी जमहूरी तरीके से कोई नई तब्दीली आ जाए, इलेक्शन हो जाए। तो अब पीपल्स पार्टी जो है और मुस्लिम लीग नून जो है, उन्होंने कहा नहीं जी ज़िमनी इलेक्शन भी लड़ेंगे, सेनेट का इलेक्शन भी लड़ेंगे, और अब बिलावल कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ हम अदम एतमाद की तहरीक। अब हाँ, अब ये जो तब्दीली है इसमें अब दो चीज़ें हैं ना, कि मौलाना फजल रहमान का जो मौक़िफ़ है वो भी बड़ा वज़नी है। वो इसलिए वज़नी है, वो कहते हैं कि वो सख्त भी है, हाँ बिल्कुल, वो इसी लिहाज से सख्त है। वो कहते हैं कि जिन क़ुव्वतों ने इन्हें हम पर मुसल्लत किया है, वो क़ुव्वतें अपनी जगह पे बाइख्तियार और आला ओहदों पे फाइज हैं। अगर ज़िमनी इलेक्शन होता है तो हमें हिरा दिया जाएगा, सेनेट का इलेक्शन होता है तो वो ही उसी तरह का रिजल्ट आएगा जैसे पहले सेनेट के चेयरमैनशिप के अदम एतमाद की तहरीक में आया था। जी, हाँ, दोनों सूरतें बन सकती हैं। तो अब वो यही कहते हैं कि अगर इस तरह भी किया जाए तो एस्टेब्लिशमेंट जो है वो बहुत सारे जो अंदरून खाना मेंबरान को तोड़ती है वो तोड़ लेगी, और हो सकता है कि हमारी ये अदम एतमाद की तहरीक नाकाम हो जाए। तो इसकी जो नाकामी है, फिर इसका ये होगा कि इन्होंने 5 साल फिर पूरे करने हैं, फिर ये उम्मीद ही ख़त्म हो जाएगी कि इनको हम हटा सकते हैं। लेकिन ये तुराबी साहब, ये नहीं होता अक्सर कि आपने देखा हो कि पिछली दफ़ा जब आज़ादी मार्च था तो कभी शहबाज शरीफ को लाकर जो मुक़्तदर क़ुव्वतें हैं मुस्लिम लीग नून को पीछे ले जाते हैं, कभी जरदारी के साथ कुछ मामला तय करके पीपल्स पार्टी पीछे चली जाती है। तो अब आपको ये लगता नहीं है कि ये टाइम जो है उसको गुजारा जा रहा है? जी जी बिल्कुल, सूरत हाल तो ऐसे ही बन रही है ना। मौलाना फजल रहमान का जो एक बहुत ही मजबूत और सख्त मौक़िफ़ है वो इसीलिए है कि वो चाहते हैं कि अब हमने पीछे नहीं हटना, लेकिन मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी एक अलहदा हिकमत अमली इख्तियार करती हैं, और वो यही चाहती हैं कि हम ऐसे इक़दामात ना करें
کہ کوئی ایسا معاملہ ہو جائے کہ پھر مکمل طور پہ ہی ہم شکست کھا جائیں. تو اب یہ جو اس طرح کی صورتحال ہے تو ظاہر ہے اس میں جن قوتوں نے انہیں مسلط کیا ہوا ہے یا حکومت خود ہے تو وہ بھی تو اپنے حربے اور ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں. تو یہ اسی کا ایک حصہ ہے. دلچسپ بات بتاتا ہوں کہ جیسے یہ حکومت آئی تھی تو حکومت کے حامیوں کا اور حکومت کا اپنا خیال بھی یہ تھا کہ پہلے 5 سال ٹینیور پورا کر کے پرفارمنس دے کے اسی بنیاد پر ہم اگلے 10 سال بھی پورے کریں گے. تو اب تو پرفارمنس یہ ہے کہ جو حکومت کے حامی ہیں وہ بھی اب حامی نہیں رہے. اگر علل اعلان نہیں تو ڈکے چھپے اور نجی محفلوں میں اس چیز کا وہ اظہار کرتے ہیں کہ حکومتی کارکردگی سے وہ مطمئن اتحادی بھی. جی ہاں. تو دوسرا یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ شاید اب یہ پریشر جو پوزیشن جماعتیں دے رہے ہیں کہ آگے والوں کو جن کو وہ سلیکٹر کہتے ہیں ان کو محدود کر دیا جائے کہ ان کا اقتدار بس 5 سال ہی کافی ہے. تاکہ یہ جو آگے کی بات کی جا رہی تھی کہ اگلے 5 سال پھر ہم لیں گے 10 سال ہم اقتدار کریں گے. تو آپ اس کو آپ ہاں بالکل دیکھیں ایک صورتحال تو ایسی بھی ہے نا کہ بلکہ ان کی طرف سے ایک موت دکھا کے بخار پہ ان کو راضی کر رہے ہیں. ہاں ان کو انڈیا تو دیا گیا ہے نا. پوری قوم کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم 2028 تک ہیں. تو ہیں کا مطلب یہ ہے کہ 2018 والے ہی نتائج ہوں گے اور یہی صورتحال چلتی رہے گی. تو اب پی ڈی ایم کم از کم اتنی کوشش تو کرے گی نا کہ اگر اگلے 5 سال تو چھوڑیں انہی 5 سالوں میں ان کو اس سے پہلے یا 5 سال پورے کر کے ان کو رخصت ہونا چاہیے اور جو قوتیں مداخلت کرتی ہیں ان کا جو ان کی دخل اندازی وہ ختم ہونی چاہیے اور ان کو محدود کر دیا جائے. یہ ہے کہ ان کو کہیں کہ آپ 2 سال 3 سال میں چلے جائیں تو کم از کم یہ ہے کہ اپنا ٹینور 5 سال کا پورا کریں اور مزید کوئی توقعات. ہاں اور تصویر کا دوسرا رخ یہ بھی ہے وہ بھی یہی چاہیں گے کہ قوم کو 2.5 سال 3 سال ایک کارکردگی ان کی نظر آ گئی ہے کہ کیا ہے تو مزید بھی ان کو قوم کو پتہ چل جائے اور اتنی مہنگائی اور اتنا برا حال ہو جائے کہ لوگ جس طرح آپ خود کہہ رہے ہیں کہ چوروں کی حکومت جو ہے وہ ہمیں ریلیف دیتی تھی ایمانداروں کی حکومت نے ہمیں نقصان دیا تباہ کر دیا. جناب ترابی صاحب میں آپ کو مشکور ہوں. ایک چھوٹی سی ہم نے گفتگو کی ہے تو انشاءاللہ وقتاً فوقتاً جو علاقائی اور جو قومی سیاسی صورتحال ہے اس پہ گفتگو کرتے رہیں گے. تو ناظرین کرام آپ نے گفتگو سنی ابو المعظم ترابی کی. جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ میں اپنا تھوڑا سا فیڈ بیک دینا چاہتا ہوں تو میرا انہی باتوں میں میرا فیڈ بیک بھی آ گیا کہ اب یہ حکومت کو میرا خیال ہے کہ اگر ٹائم سے پہلے ختم نہیں کر سکتے تو کم از کم اگلے ٹینور کے لیے اس حکومت کے انتخاب کو روکنا چاہتے ہیں. تمام جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہ جب تک متحد نہیں ہوں گی تب تک اس طرح کی صورتحال ہوتی رہے گی. اس وقت میں کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی بھی صورتحال وہی ہے جو دیگر پارٹیوں کی ہے کیونکہ تمام پارٹیاں جو ہیں وہ پاکستان میں جمہوریت کے استحکام کے لیے ان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اگر وہ اس طرح ہی رہیں جیسے کہ اب ہماری دیگر پارٹیاں کر رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی اپنی جگہ پہ اپنے مفادات کو پیچھے ہٹ جاتی ہے, مسلم لیگ نون اپنے مفادات پہ پیچھے ہٹ جاتی ہے, اور اگر اسی طرح یہ سوچ رہی تو میرا خیال ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم کی تحریک ہے یا پاکستان میں جمہوریت اور سیاسی عملداری کی بحالی کی تحریک ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکے گی. اپنے میزبان عرفان مغل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.